साहब इस चीज को कैसे तो यह चीज वुशन जमात इस्लामी 5 वरी कर एक्सटेंड बीजेपी के साथ हमने जाना चाहे ये आप सही कह रहे हैं कि एक बहुत बड़ा परसेंटेज बीजेपी की तरफ जा रहा है। आपको लग रहा है कि आज पूरे देश में एक बदलाव हो रहा है, करप्शन का खात्मा हो रहा है? हाँ, वो तो आहिस्ता आहिस्ता हो रहा है। जो बड़े अफसर है, कोई एसएसपी है, कोई एसपी है, जो या डीएसपी है या एसएचओ है, उनमें ये करप्शन तो ये ट्रांसपेरेंसी का क्रेडिट किसको आप दे रहे हैं? ये तो मोदी जी को जाना चाहिए। अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन मोहतरम नाज़रीन, प्रोग्राम हेत तुंदिस खिदमत मज हाजिर विजि मुख्तलिफ सेगमेंट तो हावन। आज हाव अस सियासी मंजरनाम क्या सियासत कत हदस तान वनकस चलान तो क्या इलेक्शन बिगुल है कुन सात बजित। तो अत सिलसिलस में मौजूद सबक राज्यसभा मेंबर नज़ीर अहमद लावई तो यम आज पीपल्स कॉन्फ्रेंस नायब सदर तो जम्मू और कश्मीर यमन नश यो जानन क्या सरगर्मी पार्टी हिंद तरफ तो क्या लुख बेदार गमित लुकन वन सोच आमुत। तो अत सिलसिलस मज क्या लुकन हुंद फैसले क्या सियासत नजरिया क्या वारियान पोस्टन पर अक्सर बेशतर वुछन कल अकिस पार्टी फोटोग्राफ सू पे तम नफर सुन बीस पार्टी फोटोग्राफ लुकन मज तदाब फैलोमुत अत किसस मज कि बह कमिस त्रा वोट। तो अत मज फेरो मुख्तलिफ सियासतदानों नश तो बहरहाल लवस मौजूद। लवस तुंद खैर मकदम अस वन तो सियासी मंजरनाम वो चेंज गोमुत क्या ग्राउंड लेवल पे वुछन तुज क्या नजरिया फॉर एग्जाम्पल अगर तुम पगह गो लुकन ब्रोह कन तुम क्या हेत गो लुकन ब्रोह कन कि लुक करें तुम पसंद? सोन पीपल्स कॉन्फ्रेंस डायनामिक एंड यंग लीडर सजाद साहब यमिस पता कि नौजवान लॉकटन नौजवान क्या मसाइल क्या प्रॉब्लम और सन पार्टी वो आम भारतस मज जही क्या खानदानी राजो दुत वक्त थोप क्या आज तम चांस बनान लूकन ये लूकन कि कह नौजवान अगर पोर्मुत लिखमुत जवान ये तहद खतर जगह कि सह पॉलिटिक्स मज चाहे कुन पार्टी मज ये लूकन वो गोमुत दिमागस मज यह चीज़ कि जन खानदानी रवायती सरकार चलावन या खानदानी MLA बनन यम करो सा रिजेक्ट अस दिव सा नयन चांस। और मेन गुजारिश तुहद तरफ अगर तुहद तरफ यह गि कि बहुत दावत दिवन तमाम तिम नौजवान पढ़मित लिखमित दिलचस्पी सियासत समी सा सान पार्टी यंग एंड डायनामिक लीडर सजाद लोन साहब पीपल्स कॉन्फ्रेंस करो सा तो ज्वाइन और तुम लड़ो सा पाने इलेक्शन ये बासन यम नौजवान तक बड़ रत हौसला मंद और बह गमत अल्लाह ताला दिन पान तमन हिम्मत कि तिमन गन शौक कि हसा करो यम कौमच खदमत क्या मे पन तजुब यम सात बस 2008 मज 2002 मज पे लोड़ 2008 मज इलेक्शन मे पे बड़ मुश्किल तुल बड़ जबरदस्त कठिन मुश्किल सियासी तौर सियासी लीडरों या जन खानदानी राज यमो कोर मे बड़ पे जबरदस्त दबाव मे पे लेकिन मे हार हिम्मत हिम्मत खानदानी राज कमिस वन नेशनल कॉन्फ्रेंस बाकी PDP यम यमो दुत वोथन जा पत्म 7 वर्यन लिहाजा अगर यम दफन गन नई बनन लिहाजा तम सी लूकन फायदे क्या नई इन द सेंस तो बासान वनकन भारतीय जनता पार्टी लुक क्या चुनो तुम ना जनता पार्टी चुन सरसी हिंदुस्तान में कांग्रेस कोर तमो पूर नेस नाबूद और तमो कोर बदलाव तत जम्मू कश्मीर हालात बदल मुल्क हालात तम अलग और जम्मू कश्मीर अलग आज बदलोमुत ये लूकन हूं जहन कि नसा पे चेंज कर तथे सरसी मुल्क मज लूक चेंज कर हसा पे चेंज कर तो वुचमुत हाल हाल इलेक्शन गो तब चीफ मिनिस्टर सिटिंग चीफ मिनिस्टर और यम साजन तिम नौ हलफ पे दिन तम त्रस कह तम नौ तम लोग यमन लूकन सत तूत रबत कह लेकिन पढ़मित लिखमित पार्टी बासी हेकन लूकन खदमत खुद खुद बेहतर कर और तम डेवलपमेंट सिनेरियो को आप कैसे देखते हैं? तो जब सरकार कोई अच्छी होगी कह सरकार रत सरकार लुख रत आइडियाज रत तमें हेकन ज्यादा डेवलपमेंट कर सेंट्रल गवर्नमेंट में सरकार तमो लूको तो तेली वोट तम डेवलपमेंट कर और जन ऑन ग्राउंड चला 6 वरी पर सरकार कहीं लेफ्टिनेंट गवर्नर साहब वनकन चलावान रूल और ये डेवलपमेंट गसन ठीक तरीके से गसन लिहाजा लूकन मज खास कर दिमाग बदलोमुत कि अस करो चेंज और लेखन कारवान ऑफ चेंज हसा सी पार्टी पीपल्स कॉन्फ्रेंस तो यह कोर सजाद लोन साहब खड़ा हाल हाल पार्लियामेंट कैंडिडेट नॉर्थ कश्मीर मज और इंशाअल्लाह मस्तान तो पता सह जेन और बाकी सीट सेंट्रल कश्मीर और साउथ कश्मीर अत मज ग कैंडिडेट
انشاءاللہ ین وٲلِس زمانس کۄس کتھ ہٮ۪تھ گٔژھِو تُہۍ لُکن برونٛٹھ کٔنِتھ لُکھ کٔنِو تۄہہِ پسنٛد؟ سٲنۍ أسۍ وَنو یہِ کہِ ییٚتہِ مسلہٕ چھِ ییٚتہِ بٔڑۍ واریاہ مسلہٕ تُہۍ چھِو وٕچھان أسۍ چھِ یژھان یِتھ کٔنۍ بجلی پانی وغیرہ یہ ووت اَسہِ پٔتِم 3 ؤری حظ لاوے صٲب بوزان آز کیٛاہ ہٮ۪تھ گٔژھِو تُہۍ لُکن برونٛٹھ کِنۍ لُکھ چُنِو تُہنٛزِ پارٹی؟ أسۍ وٕچھِو اَسہِ ہسا چھُ کٔشیٖرِ ہُنٛد معاملہٕ چھُ کٔشیٖرِ منٛز چھِ أسۍ دَپان أسۍ دِیِو أسۍ ہسا چھِ مُسلمان اکھ چھِ أسۍ مُسلمان بیٚیہِ چھِ کٲشِر اَسہِ دِیِو سا سُے اختیارات یُس زن بمبیہِ ہٕنٛدٮ۪ن مُسلمانن چھُ اَسہِ دِیِو سا تِمے اختیارات یِم یوٗ پی ہٕنٛدٮ۪ن مُسلمانن چھُ کیٛازِ أزکِس وقتس منٛز چھِ اَسہِ دَپان اگر کانٛہہ کُنہِ تہِ جایہِ چھُ أمِس لڑکس آسان کانٛہہ کٲم چھِ آسان أمِس دَپان NOC دِیِو أسۍ چھِ NOC کۭژاہ اَنو یِم چھِنہٕ ہندوستان کٮ۪ن باقٕے سٹیٹن منٛز کُنی NOC اَسی کیٛازِ چھِ یِم NOC سانٮ۪ن شُرٮ۪ن اَننہِ یہِ چھُ بوٚڑ بارٕ برنُک اِشوٗ یُس زن ییٚتہِ بنوو نیشنل کانفرنسن شُنمتس منٛز کہِ NOC أنِو سا کیٛاہ تھانۍ آز چھُ سانٮ۪ن گرن پرٛٮ۪تھ کُنہِ گرس منٛز نار چلان کیٛاہ سا اوس یہِ پھلٲنۍ وجہ پھلٲنۍ انلافُل ایکٹِوِٹیٖز منٛز چون بچہِ سٲنِس بچس چھِنہٕ سرٹِفکیٹٕے دِوان اور سٲنۍ بچہِ پریشان خۄدکٔشی پٮ۪ٹھ وٲتمٕتۍ لہذا اَسہِ چھِ واریاہ برنِنگ اِشوٗز ییٚتہِ جموں کشمیٖر کٮ۪ن لُکن مگر کینٛژھا چیٖز گٔے نا سٹریٖم لایِن ڈِجٹلایزیشن گٔے وۄنۍ چھُ آرام سان ہٮ۪کان انسان یِم چیٖز کٔرِتھ نہیں وہ تو ہم نے سینٹرل گورنمنٹ کو داد دینا ہے وہ تو اسٹیٹ گورنمنٹ نے نہیں کیا جو پچھلی خاندانی سرکار تھی تمو کو اس کو سینٹرل گورنمنٹ وہ تو سارا سینٹرل گورنمنٹ کو جاتا ہے وہ تو اسٹیٹ کشمیر کو نہیں جاتا راوی صاحب اس چیز کو کیسے تُہۍ کتھ چھِو یتھ چیٖزس وٕچھان جماعت اسلامی یس 5 ؤری کٔرِکھ ایکسٹینڈ بین یُس کٔرٕکھ بیٚیہِ 5 ؤری اس چیز کو آپ کیسے؟ نہیں میں چاہتا ہوں کہ اس پر نظر ثانی ہونے چاہیے کہ جماعت اسلامی جو جموں کشمیر میں جماعت اسلامی تھی اور ہندوستان پورے ملک میں جماعت اسلامی ہند بھی ہے لیکن جموں کشمیر میں اسپیشلی 370 کے ابلیگیشن سے پہلے جموں کشمیر جماعت اسلامی تھی وہ تو الیکشن لڑتے تھے وہ تو یہاں الیکشن لڑتے تھے ان کا سب کچھ مطلب مین سٹریم میں تھا وہ تو میں چاہتا ہوں کہ ان سے بھی گزارش کرتا ہوں کہ جو جماعت اسلامی کے یہاں بڑے بڑے لیڈر ہیں وہ ایک پریس کانفرنس دے دیں کہ ہم مین سٹریم میں وہ الیکشن لڑے تاکہ ان کے ساتھ لوگوں کا سینٹیمنٹ ہے لوگ ان کو چاہتے ہیں ان کو الیکشن لڑنا چاہیے ان کو لوگوں کے سامنے آئے تم پہ لوکن ووٹ کر لوکن تہذ ہمدردی تم پہ پن MLA کھڑے 4 گھن پانچ تم کر اسمبلی مز کت اگر تم شنگن جو سو گیا تو وہ مر گیا اس انسان یہ کن جائے نندر تراون نندر سہ بہت چلان کی اس کو کھڑا رہنا چاہیے اس کو لڑنا چاہیے میں نے 2 بار الیکشن ہارا میں تو نہیں بیٹھا اور آج میں پھر کوشش کرتا ہوں کہ الیکشن لڑنے کی کوشش لہٰذا جس کو لڑنا ہوتا ہے اس کو آگے والے لوگ بھی مدد کرتے ہیں لیکن جس کو مصمم ارادہ ہوگا لہٰذا میری گزارش ہے جماعت اسلامی اور باقی یہاں مجد محض بھی تھے ایک تنظیم اس سے MLA بھی زندہ ہیں ان کو بھی آگے آنا چاہیے مین سٹریم میں اور لڑنا چاہیے جموں کشمیر کے الیکشن کمیشن کا اور پریس کانفرنس میں ان کو چاہیں کہ ہم الیکشن لڑیں گے ہم ملک کے حصے ہیں ہم اس ملک کے رہنے والے ہیں ان کو مینڈیٹ ملے گا اور ان کو الیکشن لڑنا چاہیے لوگوں کی خدمت کرنی چاہیے. ریسنٹلی یہاں پہ بھارتیہ جنتا پارٹی کا ایک پروگرام بھی ہوا چولگام میں کافی کثیر تعداد میں وہاں پہ رویندر رینا کی گیدرنگ بھی تھی اس چیز کو آپ کیسے دیکھتے ہیں کیونکہ ہم نے دیکھا کہ لوگ اب جڑنے لگے ہیں بھارتیہ جنتا پارٹی سے کیا وجہ ہے اس چیز کو آپ کیسے دیکھتے ہیں؟ دیکھیے یہاں بڑے بڑے لیڈروں نے زندگی بھر بتایا میری عمر میں کہ ہم جنتا پارٹی کے خلاف ہیں یہ BJP کرمنل پارٹی ہے ہم اس کے خلاف ہے. اگر یہ صحرا جو آج BJP کی یہاں میٹنگیں ہو رہی ہیں یہاں جلسے ہو رہے ہیں یہ تو ڈائریکٹلی جاتا ہے اس کا صحرا جاتا ہے فاروق صاحب کو اور محبوبہ جی کو کہ انہوں نے لوگوں کو جھوٹ بول کے اتنے وہاں تک پہنچے کہ آپ لوگ بولتے ہیں نہیں وہی صحیح ہے جو میں گراؤنڈ پر کیونکہ میں گراؤنڈ پہ رہتا ہوں لوگ مجھے بھی بولتے ہیں نہیں BJP ٹھیک ہے BJP کے ساتھ ہم نے جانا چاہے یہ آپ صحیح کہہ رہے ہیں کہ ایک بہت بڑا پرسنٹیج BJP کی طرف جا رہا ہے یہاں جو لوگ ہمیں کل بتا رہے تھے ہم BJP کے ساتھ اور یہ کوشش کرتے ہیں پرانے پاپی یہ کوشش کرتے ہیں آج بھی BJP کے پاس جانے کی BJP کے ساتھ رہنے کی لیکن وہ ان کو ایکسیپٹ نہیں کرتے ہیں. جیسے مائنڈ سیٹ بدل جاتا ہے لوگوں کا مائنڈ سیٹ بدل جاتا ہے لوگوں میں بہت مینٹلی بدلاؤ آیا ہے کشمیر کے لوگوں میں بدلاؤ آیا ہے. میں نے دیکھا کہ 370 کے بعد جو یہاں کے لوگوں کا جو مانسک سسٹم تھا وہ تو بدل گیا ہے اب وہ چاہتے ہیں کہ ہم ملک کے ساتھ رہنا چاہتے ہیں. لاج صاحب ایک جب آپ راجیہ سبھا ممبر تھے ایک کوشش ہم نے آپ کی آلویز دیکھی ہے کہ آپ کرپشن کے خلاف آواز اٹھا رہے تھے آپ کو لگ رہا ہے کہ آج پورے دیش میں ایک بدلاؤ ہو رہا ہے کرپشن کا خاتمہ ہو رہا ہے؟ ہاں وہ تو آہستہ آہستہ ہو رہا ہے جو ڈیجیٹل سسٹم ہو گیا اس سے کرپشن بہت حد تک کم ہو گیا اور سرکار کی بھی یہ کوشش ہے سرکار بھی جو سینٹرل گورنمنٹ کی کوشش ہے کہ یہاں کرپشن ختم ہونا چاہے کیونکہ یہاں پر جو میں نے چھوٹے افسر جو یا KS ہیں یا IPS ہیں یا IAS ہیں جو نوجوان جو افسر ہیں ان میں بھی کرپشن کا سسٹم نہیں ہے جو میں نے پورا دیکھا کہ جو نئے افسرز آ رہے ہیں جو پرانے افسر تھے ان میں سے وہ کرپشن کی بیماری تھی یا ان کو پیچھے سرکار کرواتی تھی یہ میں نہیں کہہ سکتا ہوں وہی تھے لیکن آج کل کے جو بڑے افسر ہیں کوئی SSP ہیں کوئی SP ہیں جو یا DSP ہیں یا SHOs ہیں ان میں یہ کرپشن تو یہ ٹرانسپیرنسی کا کریڈٹ کس کو آپ دے رہے ہیں؟ یہ تو مودی جی کو جانا چاہیے یہ تو سینٹرل سرکار کو جانا چاہیے ان کے منتری کو جانا چاہیے یہ مجھے جو لگتا ہے جو ریئلٹی ہے تو ان کو ہی جائے گا ان کی سرکار ہے اگر غلط ہوگا تو ان کی غلطی ہے اگر ٹھیک ہوگا تو ان کا ہی سسٹم. کیا پیورٹی رہے گی
अगर आने वाले इंतखाबात में आपकी पार्टी पीपल्स कॉन्फ्रेंस एक नाम उभर के सामने आएगी कश्मीर में तो तुहंद क्या आसि तथ में स्टैंडर्ड क्या आसि गोडनिच प्यार अगर सोन चीज में से गोडनुक आसि कि लूकन यम जख्म छ तिमन छ मरहम करो दोयम चीज छ यम जन ये छ वनन यम एनओसी हम इसके खिलाफ हैं, इसको हम खत्म कर देंगे। एनओसी की हम जिस तरह मुल्क के दूसरे मुसलमान रहते हैं उसी तरह हमको हक दिया जाए कि उसी तरह रहिए। तीसरी डेवलपमेंट का प्रोग्राम है जो सबसे पहले इज्जत और उसके बाद डेवलपमेंट के बाद डेवलपमेंट आज हो रही है, वो तो हो रही है। मैं कह रहा हूँ पहला हम जो चाहते हैं, हमारी पार्टी जो चाहती है, फर्स्ट ऑफ ऑल जो हमारी इज्जत होना चाहिए, उसके बाद डेवलपमेंट और बाद दूसरी चीज। तो साहब एक ऑर्डर किया गया गवर्नमेंट की तरफ से कि जो गवर्नमेंट एम्प्लॉय हैं कि उसको बिजली फीस जो है उसकी बिल अदा करनी पड़ेगी। हमारे पास भी कुछ रिपोर्ट्स हैं कि कहीं सियासतदान भी ऐसे हैं जो बिजली बिलें नहीं भरते हैं। उस चीज़ को आप कैसे देखते हैं और जो मुलाजमीन है उनके खिलाफ जो कार्रवाई हो रही है उस चीज़ को, वो तो ट्रांसपेरेंसी का पार्ट है, उस चीज़ को आप कैसे नहीं, जो कानून के हिसाब से जो भी किसी के खिलाफ होगा, किसी गरीब के खिलाफ या अमीर के खिलाफ हो, उसको इम्प्लीमेंट होना चाहिए कानून के हिसाब से। अगर उसमें भेदभाव है तो उसके लिए हमें आगे बढ़ना चाहिए, हमें देखना चाहिए। और आपका भी हक है, आप तो जर्नलिस्ट हैं, आपको उसको उजागर करना चाहिए ताकि गवर्नमेंट की जब गवर्नर साहब की नोटिस में आएगा तो उस पर एक्शन होगा एक्शन, जो मैंने देखा है। आपका बहुत बहुत शुक्रिया। ये थे सबके राज्यसभा में नज़ीर अहमद लावत जो पीपल्स कॉन्फ्रेंस के नायब सदर भी है। उन्होंने कहा कि मोदी जी के दौर में ट्रांसपेरेंसी तो आ गई है और बहुत सारे अफसरान जो हैं वो आज बहुत ग्राउंड लेवल पर हुकूमत की तरफ से डेवलपमेंट भी हो रही है। लेकिन उन्होंने ये भी कहा कि अगर पीपल्स कॉन्फ्रेंस जम्मू कश्मीर में उनका चीफ मिनिस्टर बना तो वो एक ऐसी पार्टी और ऐसे लोगों के जख्मों पर मरहम करेगी जो आज तक नहीं हुई है। जख्मों के मरहम आप कमेंट्स में लिखिए, ये जख्मों के मरहम क्या है। मुझे दीजिए इजाज़त, खुदा हाफ़िज़।